नमस्कार, आदाब। नाजरीन, आपके पसंदीदा उर्दू प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स का आगाज करने से पहले आइए डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। डॉक्टर महारंग बलोच समेत BYC के लीडरों को उम्र कैद की सजा सुनाए जाने पर गम गुस्से में बलोचिस्तान। रिकॉर्ड तोड़ गर्मी के कहर से बदहाल बेरोजगारी व महंगाई से अजीरन कराची के बाशिंदगान। और पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत के खिलाफ सिंधी लीडर शफी बुरफत ने आलमी बिरादरी से फिर लगाई मदद की गुहार। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तानी फौज के गैर कानूनी कब्जे वाले बलूचिस्तान की, जहां अलहायदगी की लहर को दबाने के लिए गैर इंसानी हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं। इस इंसानियत सो सच्चाई की ताज़ा मिसाल बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में मंजरे आम पर आई, जहां बलोच यकजहती कमेटी यानी BYC के ऑर्गेनाइजर डॉक्टर महारंग बलोच और बुजुर्ग रहनुमा सिबगतुल्लाह बलोच समेत दीगर लीडरान को मुबैना तौर पर जेल के अंदर ही फेसलेस ट्रायल के जरिए उम्र कैद की सजा सुना दी गई। लिहाजा इस फैसले के बाद बलूचिस्तान में गुस्से की लहर शिद्दत इख्तियार कर गई और इंसानी हुकूक और अदालती निजाम पर संजीदा सवाल खड़े किए गए। जब एक पूरी रियासत और उसकी मशीनरी इन खारदार तारों के पीछे हमारे खिलाफ थी, तो इन खारदार तारों के अंदर हमने कैसे एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ था, कैसे हमने एक दूसरे को गले लगाया हुआ था, कैसे मजबूत थी हमारी औरतें, कैसे वो बार बार बोल रही थी कि ये तस्वीर नहीं जो हमने उठाए हैं, ये तलवारें हैं। और औरत जब तलवार उठाती है ना, तो इनकलाब को आना ही पड़ता है। तो यकीन कीजिए, इन औरतों के हाथों में तस्वीर नहीं है। इन्होंने शायद पहले तस्वीरें उठाई थी, लेकिन अब वो तलवारें बन चुकी है और वो ललकार रही है रियासत को और उसके जबर के निजाम को ललकार रही है कि कब तक अब हम पर जबर करोगे, कब तक हमारे बेटों को उठाकर लेकर जाओगे। ना कोई तारीख, ना कोई वकील, ना कोई सुनवाई, सीधे उम्र कैद की सजा। बलूचिस्तान के वसाइल की लूटमार के लिए बलोच नस्ल कुशी की गई है। जी हाँ, बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज के बढ़ते जुल्म सितम, खुसूसन जबरी अगवाकारी के शिकार लापता बलोचों के लिए आवाज उठाने वाली इंसानी हुकूक तंजीम BYC यानी बलोच यकजहती कमेटी के ऑर्गेनाइजर डॉक्टर महारंग बलोच समेत दीगर सीनियर लीडरान को जेल के अंदर ही उम्र कैद की सजा सुना दी गई, क्योंकि 22 मार्च 2025 से बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में नाम नेहाद एंटी टेररिज्म कोर्ट यानी ATC में दहशत गर्दी के मुख्तलिफ झूठे मुकदमात में डॉक्टर महारंग बलोच और उनके 4 सीनियर लीडरान खुदा जेल में गैर इंसानी अजियतें भुगत रहे हैं। लेकिन इंसानियत सोच पहलू रहा कि दुनिया भर में जानी मानी इंसानी हुकूक पैरोकार डॉक्टर महारंग बलोच और BYC के बुजुर्ग रहनुमा सिबगतुल्लाह बलोच को खुदा जेल में ही फेसलेस ट्रायल के तहत उम्र कैद की सजा सुनाकर पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया गया। हमने कानून के दायरे में रहते हुए तमाम प्रोसीजर फॉलो किया। गवाहों पे किरास होने लगे, मुल्ज़मान अदालत में मौजूद थे, गवाहान मौजूद थे। तो एक बात आप लोग सामने ये और रखते चलें कि मुल्ज़िम का अदालत में मौजूद होना लाजमी है। मुल्ज़िम के सामने उसके गवाह का बयान रिकॉर्ड होना लाजमी है। मुल्ज़िम का उसके वकील के साथ इंटरेक्शन लाजमी है, ताकि वो अपना दिफा तैयार कर सके, ताकि वो अपने वकील को अपने केस के बारे में डिफेंस में मदद करे। ये तमाम कानून के दायरे में रहते हुए हमारे इस मुल्क के कानून में ये सब कुछ दिए गए हैं। आज सुबह एक नोटिफिकेशन के जरिए ये तमाम कानून, आइन, फेयर ट्रायल, फंडामेंटल राइट सब की दजियां हो। नाम नेहाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की जानिब से रियासती जुल्म सितम के ये इंसानियत सोज मनाजिर हैं बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा के, जहां खुदा जेल के सामने धरना दे रहे डॉक्टर महारंग बलोच समेत BYC के लीडरान के पुरम रिश्तेदारों को जिस कदर तशद्दुद का शिकार बनाया गया, उसने इस्लामी रिवायात और इंसानी जमहूरी कदरों की धज्जियां उड़ा दी।
کیونکہ ریاستی مظالم سے دوچار BYC کے لیڈران کا قصور صرف اتنا تھا کہ یہ بلوچ خاندان طویل عرصے سے خدا جیل میں قید اپنے پیاروں سے ملاقات کی مانگ کر رہے تھے۔ بلوچستان کے اگر ہم حالات دیکھتے ہیں تو گزشتہ 1.5 سالوں میں محشر برپا ہے۔ جتنی تعداد میں جبری گمشدگیاں ہو رہی ہے، جتنی تعداد میں مسخ شدہ لاشیں پھینکی جا رہی ہے، جتنی تعداد میں سیکیورٹی آپریشنز کے نام پر لوٹ مار کیا جا رہا ہے، لوگوں کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے اور لوگوں کی تذلیل اور ان کے تقدس کو پامال کرنے کا سلسلہ جس طرح سے جاری ہے، اسی سلسلے میں ہی بلوچ یکجہتی کمیٹی کے رہنماؤں کو قید رکھا گیا ہے۔ ہم بار بار دہراتے ہیں کہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کا جو نعرہ تھا، جو ہمارا سلوگن تھا، جو ہمارے ایم اینڈ آبجیکٹو تھے، وہ ہرگز اتنے کمپلیکس نہیں تھے کہ کسی ذی شعور انسان کو سمجھ نہ آئے۔ وہ الفاظ اتنے سادہ تھے کہ کسی بھی شخص کو سمجھ آ سکتے ہیں کہ بلوچ نسل کشی بند کی جائے، بلوچ کو زندہ ہونے کا موقع دیا جائے، ریاست اپنے قوانین اور اپنے آئین کی احترام کرے۔ قابل غور بات یہ رہی کہ چوری اور سینہ زوری کی حکمت عملی کے تحت بلوچ یکجہتی کمیٹی کے آرگنائزر ڈاکٹر مہرنگ بلوچ اور بزرگ رہنما صبغت اللہ بلوچ کو عمر قید کی سزا سنانے کے لیے 28 جولائی 2024 کو گوادر میں بلوچ راجی مچی دھرنے کو جواز بنایا گیا، جبکہ ضمیری سچائی یہ ہے کہ خود پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے اہلکاروں نے گوادر میں بلوچ راجی مچی ریلی اور کئی ہفتے تک چلے دھرنے میں رکاوٹیں ڈالنے کے لیے ریاستی مظالم اور تاناشاہی حربوں کی تمام حدیں پار کر دی تھی۔ ان ڈیمانڈز کو، ان نعروں کو جس طرح سے توڑ مروڑ کے پیش کیا جا رہا ہے، جس طرح سے بلوچ یکجہتی کمیٹی کے رہنماؤں کے خلاف مقدمات درج کیے جا رہے ہیں، جس طرح سے میڈیا میں بیانیہ گڑا جا رہا ہے، وہ یقیناً یہ ظاہر کرتی ہے کہ بلوچ نسل کشی میں محض سیکیورٹی فورسز انوالو نہیں، بلکہ ایک پورا کا پورا سسٹم بنایا جا چکا ہے جو اس نسل کشی کو فروغ دے رہی ہے۔ آج جیل میں، عدالت میں جو رویہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے رہنماؤں کے ساتھ کیا جا رہا ہے، میں صرف یہ نہیں کہوں گی کہ ہمارے ساتھیوں کو پھنسانے کے لیے یہ سسٹم بنایا گیا ہے یا بلوچ نسل کشی کو فروغ دینے کے لیے یہ سسٹم بنایا گیا ہے، میں یہ کہوں گی کہ اس نظام کو کیچڑ میں پھینکا جا رہا ہے، اس نظام کو انتہائی کرپٹ کیا جا رہا ہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کی لیڈر ڈاکٹر سبیحہ بلوچ ہی نہیں بلکہ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کی چھوٹی بہن ایڈوکیٹ نادیہ بلوچ بھی کوئٹہ کی ہدا جیل میں قید اپنی بڑی بہن سمیت BYC کے لیڈران کے ساتھ ہو رہے غیر انسانی سلوک کے خلاف آواز اٹھاتی رہیں۔ یہی وجہ رہی کہ کوئٹہ پریس کلب تک میں ان کی پہلے سے طے شدہ پریس کانفرنس تک میں رکاوٹیں ڈالی گئیں، لیکن ڈاکٹر مہرنگ بلوچ اور BYC کے سینئر لیڈر صبغت اللہ بلوچ کو عمر قید کی سزا کے غیر قانونی فیصلے نے بلوچستان میں بغاوت کی آگ مزید بھڑکنے اور خانہ جنگی جیسی صورتحال کے خدشات بڑھا دیے ہیں۔ ہم بارہا کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مدعا، ہمارا مقدمہ بلوچ نسل کشی کے خلاف ہے۔ ہم بلوچ نسل کشی کے خلاف بولتے رہیں گے کیونکہ یہ ہماری زندگی کا سوال ہے اور ہم اس اپنی زندگیوں کے لیے بولتے رہیں گے، اور جن کو ہمارے زندہ ہونے سے مسئلہ ہے، جن کو ہماری نسل کشی چاہیے، وہی آج یہ تمام حرکتیں کر رہے ہیں۔ ان ججز کو، ان وکلا کو میں کہوں گی کہ آپ اپنے پیشے کے لیے بھی ایک غیر معقول شخص ہے، آپ کرپٹ ہے، آپ کرپشن سے آگے بڑھ رہے ہیں، یہ کوئی ترقی نہیں، یہ آپ اپنے ضمیر کو رونتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں۔ میں بلوچستان اور پاکستان میں موجود تمام سول سوسائٹیز سے درخواست کروں گی کہ وہ ان کیسز کے خلاف، فیس لیس ٹرائلز کے خلاف اور حکومت بلوچستان، اس کے علاوہ سیکیورٹی فورسز کا جو رویہ ہے، وہ ان تمام مظالم کے خلاف بولے، وہ ان تمام مظالم کے خلاف لکھے۔ بلوچستان پر جبراً قابض پاکستانی ریاست کی جانب سے ظلم و ستم کی تمام حدیں پار ہونے سے انتقامی طوفان خاموشی کے ساتھ رفتہ رفتہ زور پکڑ رہا ہے۔ اس سچائی کی عکاسی کر رہی ہے بلوچستان میں بڑھتے پاکستانی مظالم کے خلاف بلوچ قوم کو ایک جٹ کرنے کے لیے تیز ہوئی مؤثر کوششیں۔ انہی کوششوں کے تحت
بلوچستان کے ہر شہر، قصبے اور دور دراز دیہی علاقوں میں چوری چھپے وال چیکنگ کی جا رہی ہے اور پیمفلیٹس بانٹے جا رہے ہیں، کیونکہ پاکستانی فوج کی کٹپتلی حکومتیں BLA یعنی بلوچ لبریشن آرمی کی طرح BYC کو بھی ٹیررسٹ تنظیم قرار دے کر پابندی لگا چکی ہے۔ تاہم بلوچستان کی باشعور سول سوسائٹی نے بلوچ نسل کشی کے خلاف آواز اٹھا رہی انسانی حقوق تنظیم BYC کی حمایت میں سفارہ ہونے کی شروعات کر دی ہے۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کا، جہاں شدید ہیٹ اسٹروکس کی مار کی وجہ سے غریب خاندانوں کا جینا محال ہو گیا۔ کراچی کے باشندوں نے کہا کہ پاکستانی حکومت کو ہر سال سب سے زیادہ ریونیو دیتا ہے ان کا تجارتی شہر، تاہم پاکستانی اقتدار پر قابض پنجابی فوج پتلی حکومتیں پورٹ سٹی کراچی کے باشندوں کو بجلی، پانی و صحت و تعلیم جیسی بنیادی سہولیات فراہم کرانے میں سوتیلا سلوک کر رہی ہے۔ پاکستان کی کمرشل راجدھانی اور پورٹ سٹی کراچی اپنی رونق، سمندری ساحل پر چہل قدمی اور کاروباری سرگرمیوں کی وجہ سے دنیا بھر میں مقبول رہی ہے۔ ہر سویرے سمندری ساحل پر سورج کی سنہری کرنیں اونچی اونچی عمارتوں اور سڑکوں پر بھیڑ بھاڑ سے کراچی کو خاص مقام حاصل ہے۔ کلفٹن اور سی ویو پر امڑتے لوگوں کے ہجوم، سمندر کی لہروں سے پیدا شدہ خوشگوار فضا اور شام ڈھلتے ہی جگمگاتی روشنیاں کراچی کی خوبصورتی میں چار چاند لگا دیتی ہیں۔ ایسے بات کی جائے کراچی کے پرانے بازاروں، تاریخی عمارتوں، روڈ سائیڈ کھان پان کے ٹھیلوں پر لوگوں کے مسکراتے چہرے شہر کی زندہ دلی کی پہچان رہے ہیں۔ تیز رفتار زندگی میں تمام مشکلات کے باوجود کراچی شہر کی آغوش میں انسانیت، محبت اور اپناپن جیسے بے شمار رنگ بھرے ہوئے ہیں، جو ہر آنے والے کو اپنا دیوانہ بنا دیتے ہیں۔ یہاں پچھلے 3 دنوں سے بہت شدید گرمی ہے کراچی شہر میں، اور یہ خطرے کی بات ہے کیونکہ 2015 میں بھی اسی طرح کی گرمی ہوئی تھی اور اس میں بھی کافی انسانی نقصان ہوا تھا۔ تو اب اس کے لیے اقدامات کرنے چاہیے، لوگوں کو اپنا سر ڈھانپنا چاہیے، پانی کا استعمال کرنا چاہیے اور دھوپ میں کم سے کم نکلیں، بچوں اور بوڑھوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے ہمیں۔ دیکھیں یہ گرمی کی صورتحال تو آپ کے سامنے اس وقت کراچی میں 42 سینٹی گریڈ سے بھی زیادہ کی گرمی ہے۔ بس یہ احتیاطی تدابیر ہے کہ اپنے بزرگوں کو، بچوں کو ان چیزوں سے بچائیں، جو خاص طور پہ لیڈیز ہے، گھر کے سامانوں کے لیے باہر نکلتی ہیں، ان کے بھی احتیاط ہے کہ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ اس کا احتیاطی تدابیر میں صرف یہی ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں، پانی کا حد سے زیادہ استعمال کریں، کوئی گیلا کپڑا لیں اس کو اپنے سر پہ رکھ لیں تاکہ آپ لوگوں کو جو گرمی کی شدت ہے وہ تھوڑی سی کم محسوس ہو۔ باقی اللہ پاک سے دعا ہے کہ گرمی تھوڑی سی کم ہو سکے۔ اس کے علاوہ احتیاطی تدابیر اور خاص کر کے بزرگوں کو، کیونکہ بغیر کام کے گھر سے نہ نکلیں، احتیاط کریں۔ شدید زیادہ گرمی پڑ رہی ہے کیونکہ اس کا کوئی حل نہیں ہے، اس حل صرف یہ ہے کہ آپ احتیاط کریں اور اپنے ساتھ پانی رکھیں اور ٹھنڈا کپڑا سر پہ رکھیں، اس کے بعد گھر سے نکلیں۔ ایسی جو گرمی پڑ رہی ہے کبھی ہماری زندگی میں نہیں پڑی گرمی، جو ہماری عمر 55 سال جو پہلے اس سے کبھی اتنی گرمی، جو شدید گرمی، باہر گرمی، گھر میں بھی بندہ نیچے سے لگ رہا ہے۔
پورٹ سٹی کراچی میں ہیٹ سٹروک کا خمیازہ نہ صرف مقامی باشندوں بلکہ کراچی کے بیشتر باشندے. دوسری طرف تیز دھوپ میں گرم ہواؤں سے اجیر آٹو رکشہ ڈرائیورز اور دہاڑی مزدوروں کو گرمی تو شدید ہے، بہت زور کی گرمی ہے. تو یہاں پہ ہم سولر سے پنکھے چلا رہے ہیں گرمی کا زور ٹوٹنے کے لیے. لیکن کبھی کبھی تو پانی وغیرہ اوپر ڈال رہے ہیں جیسے گرمی کم لگے. لائٹ کا تو یہاں پہ کوئی بندوبست ہے ہی نہیں. 24 گھنٹے میں 7 گھنٹے دے رہے ہیں، لیکن اس میں سے بھی ٹرپنگ کر رہے ہیں. آدھا گھنٹہ بند، 15 منٹ بند، 20 منٹ بند. ایسے سمجھے کہ ہمارے پاس بجلی ہے ہی نہیں. سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں گرمی کی جان لیوا تپش اور اس پر بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا عذاب ناقابل برداشت ہو جاتا ہے. ایسے میں شدید گرمی میں کراچی کے طلباء طالبات اور دوسرے شہروں سے آنے والے راہگیر جگہ جگہ پانی کا سپرے کروا کر خود کو تر و تازہ رکھنے کی کوشش کرتے نظر آئے. تاہم کراچی میں پانی کی شدید قلت سے پریشان حال غریب ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ بھائی اس جو ہے نا لوڈ شیڈنگ زیادہ ہو رہی ہے، تو کوشش ہماری جو ہے نا صرف ریکویسٹ ہے حکومت سے کہ بھائی لوڈ شیڈنگ پہ ذرا کنٹرول کر لے اور جگہ جگہ جو ہے نا یہ کیمپ وغیرہ لگا لے تاکہ یہ پانی وغیرہ لوگوں کو ٹھنڈا مل سکے. گورنمنٹ نے کوئی اقدام کیا میری نظر میں؟ اب دیکھیں نا اسکولوں کی چھٹی کر دی، پرائیویٹ والے نے نہیں کی. پرائیویٹ والے بچے جا رہے ہیں ابھی بھی، اور لائٹ ہماری 16 گھنٹے جا رہی ہے. اب کیسے بچے جائیں گے، کیسے اسکول جائیں گے؟ ہیٹ اسٹروک چل رہا ہے. گورنمنٹ سے یہی ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہم بجلی کم سے کم 1-1.5-2 گھنٹے لے لو، 4 گھنٹے لے لو. 16 گھنٹے بجلی جا رہی ہے. اب آپ سوچیں کیسے گزارا ہوگا. پورٹ سٹی کراچی کے باشندوں کا بے روزگاری اور مہنگائی کے عالم میں جرائم کی وارداتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. پاکستانی فوج کے ظلم و زیادتیوں کے خلاف محکوم قوموں کا اتحاد. لیکن ابھی وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے ناظرین، اس سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. پاکستان میں بڑھتی لا قانونیت اور فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتیوں کے واقعات میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے. ایسا ہی ایک تازہ واقعہ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے مردان ضلع میں پیش آیا، جہاں اقلیتی سکھ برادری کے گرودوارے میں سیوادار بزرگ میاں بیوی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. لہٰذا مردان شہر میں گرودوارے میں 2 دہائیوں سے زیادہ عرصے سے خدمت کر رہے بزرگ سیواداروں کی ٹارگٹ کلنگ کو لے کر اقلیتی سکھ اور ہندو برادری سراپا احتجاج رہی. بعد میں پولیس میں معاملہ درج ہونے کے بعد انہیں آخری رسومات ادا کر دی گئیں، لیکن مردان ضلع
इंतजामिया से टारगेट किलर्स को फिलफौर गिरफ्तार करके सख्त से सख्त सजा देने की मांग की। पाकिस्तान के पंजाब सूबे के पाकपत्तन कस्बे में उर्स के दौरान मची भगदड़ से अलमनाक हादसा पेश आया। खबरों के मुताबिक पाकपत्तन में हजरत बाबा फरीदगंज के 784वें उर्स के दौरान अकीदतमंदों की भारी भीड़ उमड़ी। लिहाजा इसी भगदड़ के दौरान बाबा फरीदगंज के दरबार पर पहुंचने के दौरान मची भगदड़ में दबकर दर्जनों ज़ायरीन जख्मी हो गए, जिनमें से शदीद तौर पर कई जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई गई। हादसे के बाद पहुंची रेस्क्यू और पुलिस टीम ने बताया कि जख्मी ज़ायरीन में कई खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। चश्मदीदों ने बताया कि यह हादसा तब पेश आया जब बाबा के मज़ार पर हाजिरी देने पहुंचे सरकारी हुक्काम के लिए मेन गेट खोला गया, क्योंकि तभी हजारों की तादाद में जमा अकीदतमंदों ने उसी गेट से अंदर दाखिल होने की कोशिश की तो भगदड़ मच गई। पाकिस्तान में लाकानूनियत और फिरका वारियत के जुनून में अक़लियती फ़िरक़ों, ख़वातीन और ख्वाजा सराहों के खिलाफ जुल्म ज़्यादती के इंसानियत सोज़ वाक़यात लगातार बढ़ रहे हैं। ऐसा ही शर्मनाक वाक़या पाकिस्तान की कमर्शियल कैपिटल कराची में सामने आया, क्योंकि कराची में नूर हीरा नामी ट्रांसजेंडर जब किसी रिवायती प्रोग्राम में डांस करके अपने साथियों के हमराह लौट रही थी तो उसे असलाह के जोर पर अगवा कर लिया गया। मुतासिरा नूर हीरा ने बताया कि अगवाकारों ने उसके साथ मारपीट और लूटपाट ही नहीं की, बल्कि गैंग रेप का शिकार बनाकर उसे जिस्मानी और ज़हनी तौर पर दर्दो कर्ब में मुब्तला कर दिया। यही वजह रही कि कराची में जुल्मो ज़्यादती से अजीरन ट्रांसजेंडर नूर हीरा ने हुकूमत से इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ की गुहार लगाई। ताहम पुलिस ने फौरी तौर पर किसी भी मुल्जिम को गिरफ्तार नहीं किया। नाजरीन, आखिर में रुक करते हैं पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के बढ़ते जुल्म ज़ब्र के खिलाफ उठ रहे गुस्से के गुबार की। काबिल गौर है कि सिर्फ बलूचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा सूबे में ही नहीं बल्कि सिंध सूबे में भी महकूम कौमें खुलकर मैदान में आ गई हैं। नतीजतन पाकिस्तानी फौज से निजात दिलाने के लिए जिला वतन रहनुमा और इंसानी हुकूक कारकुनान आलमी इदारों के सामने एहतजाजी मुजाहरे करके पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने की अपील कर रहे हैं, क्योंकि महकूम कौमें फौजी बर्बरियत और तानाशाही रवैयों से निजात चाहती हैं। यही वजह है कि इस मसले पर दुनिया की फौरी तवज्जो और अमली दखल की गुहार लगातार बुलंद हो रही है। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से जैसे जैसे रियासती मजालिम बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे बलोच, सिंधी और पश्तून समेत तमाम महकूम कौमें अपनी जान जोखिम में डालकर सड़कों पर निकल रही हैं और पाकिस्तान से आज़ादी के नारे बुलंद कर रही हैं। इन्हीं नारों को तक़वियत देने के लिए महकूम कौमों के जिला वतन और इंसानी हुकूक कारकुनान यूनाइटेड नेशंस, यूरोपियन पार्लियामेंट और ह्यूमन राइट्स वॉच जैसे आलमी इदारों के सामने एहतजाजी मुजाहरे कर रहे हैं और इन एहतजाजी मुजाहरों के जरिए बैनुल अक़वामी बिरादरी से पाकिस्तान में जारी महकूम कौमों की नस्लकुशी को रोकने की गुहार लगा रहे हैं। जिलावतन रहनुमाओं का मौक़िफ़ है कि जब तक पूरी दुनिया के मुहज़्ज़ब ममालिक एकजुट होकर पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमत पर सिफारती दबाव नहीं बढ़ाएंगे, तब तक पाकिस्तान में महकूम कौमों को पंजाबी तानाशाही और फौजी बर्बरियत से निजात नहीं मिलेगी। पाकिस्तान जब दो कौमी नजरिया जिसको कहते हैं कि मुसलमान अलग कौम है, वो दो कौमी नजरिया मैं बार बार कहता रहा हूं कि सन 71 में बंगाल की जदोजहद ने उस दो कौमी इस्लामी को जमीन में गाड़ दिया। पाकिस्तान जो जना का पाकिस्तान था उसको 71 में गयूर गैरतमंद बंगालियों ने दफन कर दिया। उसके बाद जो पाकिस्तान बचा था, जिसको 73 के आइन के नाम पर, यानी वो जना का पाकिस्तान था, दूसरा पाकिस्तान भुट्टो का पाकिस्तान था, जिसको 73 के नाम नहाद 73 के आइन के नाम पर जो पाकिस्तान बचाया गया, उस पाकिस्तान को भी 71 वाले को भी फौज ने डुबोया और जो भुट्टो ने पाकिस्तान बनाया था उसको भी फांसी के साथ पंजाबियों ने की फौज ने उस पाकिस्तान को भी जो है वो फांसी पे लटका दिया था। हमारी जदोजहद
एक ऐसी रियासत के खिलाफ है, एक ऐसे मुल्क के खिलाफ है जिस मुल्क के अंदर हमारी कौमों को गुम किया गया है और उनको चुराया गया है, हमसे छीना गया है। यानी हमारी कौमें हम ढूंढ रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर कहाँ है। जैसे कश्मीरी साहब ने कहा कि एक रियासत मुल्क बनता है और पश्तून कौम को यानी 65 साल तक उनको जो है सरहदी सूबा का नाम दिया जाता है, उनको पश्तून नहीं माना जाता। मुल्क जिसमें मेरे सिंधु देश को मेरी तारीख के साथ जो है जबर किया जाता है, मेरी तारीख का इनकार किया जाता है, मेरे वतन के वजूद का किया जाता है, और यही सब कुछ सारी कौमों के साथ जो है वो हो रहा है। इस वक्त जो पाकिस्तान है वो मुकम्मल तौर पर एक कब्जा है, एक जबर है मजलूम कौमों के जाग्राफिया के ऊपर, मजलूम कौमों के वसाइल के ऊपर, मजलूम कौमों के जितना भी हमारा वतन तारीख हिस्ट्री है उस पंजाब ने इसलिए कब्जा किया हुआ है क्योंकि पंजाब एक लैंड लॉक नेशन है, उनको समंदर नहीं है। और पंजाब ने जब पाकिस्तान बना था उस वक्त पंजाब के पास सिर्फ मिलिट्री थी, बंगालियों के पास अक्सरियत थी, डेमोक्रेसी थी, सिंध में कराची के अंदर कारखाने थे, कुछ सरमायादारी थी, और पंजाब के पास जो है वो सिर्फ मिलिट्री थी। इसलिए पंजाबियों ने सबसे पहले बंगाल को अलग किया, उनकी अक्सरियत को, उनकी डेमोक्रेसी को। यानी अगर बंगाल साथ रहता तो पाकिस्तान के अंदर जब भी जमहूरियत वोट होता तो बंगालियों की हुकूमत उनको मिलती, और शेख मुजीब रहमान ने ये प्रूव भी किया था। नाजरीन, पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का ये शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। नाजरीन, पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।